अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक हो? तबीयत पे ठीक है जी? मैं हूँ साजिद रशीद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल साजिद रशीद और फेसबुक पेज साजिद रशीद। मैं हूँ जी मदीना मुनव्वरा से। तो अभी जो हमारी डेली की रूटीन होती है वो स्टार्ट हो चुकी है। ये देखें हमारी जो गाड़ी है वो हमने स्टार्टिंग पे लगाई हुई है। अभी जो इसके है ना 4 सिक्के, ये देखें यहाँ पे 4 सिक्के हुए हैं। जब इसके 5 सेल होंगे तो फिर हम इसको इंशाल्लाह ले जाते हैं जी। हमारी गाड़ी के जो है ना 5 सेल पूरे हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अभी जाते हैं जी उधर बकाले पे कि मुझे पानी की प्यास लगी हुई है, पानी की बोतल भी लेते हैं, कोई सेब वगैरह भी लेते हैं। चलो भी गाड़ी चलाते चलाते खाते जाएंगे। और इधर देखें मस्जिद क़िबलतैन का मीनार आपको नज़र आ रहे होंगे। और इधर ट्रैफिक देखें, बसें वगैरह और ये चीज़ें। ये हफ्ते वाला दिन माशाल्लाह मैंने पहले भी आपको बताया था, मस्जिद क़िबलतैन के पास बहुत रश होता है। हफ्ते वाला दिन काफ़ी अवाम आती है, ज़ियारत वाले ना बसों के ज़रिए, अपनी गाड़ियों पे, टैक्सियों पे बहुत अवाम आती है माशाल्लाह तबारकल्लाह। अल्लाह पाक इनकी भी ज़ियारत कबूल फरमाए। और जो मेरी वीडियो के ज़रिए जिन्होंने मस्जिद क़िबलतैन की ज़ियारत की है उनकी भी ज़ियारत कबूल फरमाए। तो अभी जा रहे हैं, सीधा जाएंगे, फिर राइट जाएंगे, उसके बाद आएगा बकाला। बकाले से लेते हैं, बकाले से लेंगे वो पानी और सेब जो मैंने आपको पहले बताया। ये देखें हमारी गाड़ी के पूरे 5 सेल हो चुके हैं। और इधर जो है ये सत्थे ठहरे हैं। यहाँ पे सत्थों के जो है ना ऐसे समझो वो मंडी बाज़ार है, जैसे हमारे पाकिस्तान में मोटरसाइकिलों की मंडी होती है, मोटरसाइकिलों की मार्केट होती है, ऐसे यहाँ पे सत्थों की मार्केट होती है। सत्थे इसलिए काम आते हैं जैसे गाड़ी ख़राब हो जाती है, यहाँ पे चलने के काबिल नहीं होती, तो इनके नंबर खिंडे हुए होते हैं। तो इनको कॉल करते हैं कि आओ भाई जी हमारा इसी यानी कि मदीना शरीफ में इस जगह पे हमारा मामला हुआ है, गाड़ी चल नहीं रही, तो आए आप हमें गाड़ी लेके बारशाब तक या फलानी जगह पे आप हमारी गाड़ी पहुँचवा दें। तो माशाल्लाह इतने पैसे ज़्यादा नहीं लेते, तकरीबन कोई 10-12 किलोमीटर पे लेते हैं 70-80 रियाल। तो मुनासिब है, गाड़ी का वज़न देखो, गाड़ी देखो तो मुनासिब है। तो सामने जी ये मदारिस है, यहाँ का प्राइवेट इदारा है, यानी कि प्राइवेट इदारों में शामिल आता है। और उधर देखो वो सामने बकाला नज़र आ रहा है, हमने जाना इसी बकाले पे। ये तो ओरला जो है ना ये बंद नज़र आ रहा है, हमने जाना ये इधर इस पे। ये बड़ा बकाला है और इस पे काफ़ी चीज़ें जो है ना सस्ती मिलती हैं। ये देखो ऊपर लिखा हुआ है अलबरार सुपर मार्केट। ये देखो जी हम बकाले में आ चुके हैं। और इधर जो है हमारा जो पानी हमने लेना है वो किधर है पानी किधर है, पानी किधर है यार। जी पानी की बोतल हमने ले ली है, इधर इन फ्रिजों में पड़ा हुआ था ना। तो अभी जा रहे हैं जी काउंटर पे, इनके पैसे देते हैं। ये बल्कि पहले जो मैं सेब बता रहा था आपको वो ले लेते हैं 2-3 खाने के लिए। ये देखें जी ये सेब और ये जो फ्रूट की मार्केट है देखो माशाल्लाह। तो ये आए हुए हैं ये हमने जो है पानी भी अपना ले लिया है और सेब भी हमने अपने ले लिए हैं। तो वो जो बकाले वाला आ रहा था मैं उसकी वीडियो बना रहा था, लेकिन उसने कहा मेरी वीडियो ना बनाओ। फिर मैंने उसे बताया है कि मैं ऐसे वीडियो नहीं बना रहा, मेरा अपना एक यूट्यूब चैनल है, मैं इधर से जो वीडियो अपलोड करता हूँ यूट्यूब पे, तो वो जो है ना हमारे जो पाकिस्तानी हैं वो देखते हैं कि इधर का किस तरह का माहौल है, तो वो इस चीज़ को एंजॉय करते हैं। फिर वो कहने लगा बनाओ, मैंने कहा बस अब रहने दो। उसको ये पता नहीं था, उसने ये सोचा कि ऐसे ही ये बना रहा है। मैंने कहा नहीं मैं यूट्यूब चैनल मैंने बनाया हुआ है और जो है ना क्या कहते हैं पाकिस्तानी जो बंदे हैं वो देखते हैं इसको। फिर उसने कहा चले फिर बनाओ, अगर बंदे देखेंगे तो। मैंने कहा रहने दो, अब मुनासिब नहीं लगता ना किसी की परमिशन के बगैर वीडियो बनाओ। मैंने इसलिए जैसे कैमरा उसकी तरफ घुमाया, पहले मैंने पूछा वीडियो अलाउ, उसने कहा नहीं, मैंने कहा ओके। तो अभी जा रहे हैं जी सीधा। तो एक मेरे YouTube चैनल पे ना मैंने कल एक कमेंट पढ़ रहा था, मेरे एक भाई ने कमेंट किया हुआ था कि सऊदी अरब में ना जो काम के हालात है ना वो इस वीडियो के ज़रिए हमें शेयर किया करो। तो प्यारे भाई जो सऊदी अरब में हालात हैं वो हालात इस तरह के हैं कि यहाँ पे जो मजदूरी है बिल्कुल नहीं है। जो मजदूरी वाला काम होता है जैसे मिस्त्री मजदूर, ये वाला सीन जो ये बिल्कुल ऑफ है। अब ये काम इतना बिल्कुल नहीं है। मैंने पिछला एक व्लॉग बनाया था, जुर्फ वाले इलाके में मैं जा रहा था, वहाँ पे जो है ना लोग बेचारे रोडों में पड़े यानी कि बैठे हुए थे। तकरीबन 15-20 बंदे हमारे पाकिस्तानी रोडों के ऊपर, रोडों के किनारों पे बैठे हुए थे।
جیسے اب یہ جگہ ہے، کوئی ادھر اسی طرح کنارے پہ بیٹھے ہوئے تھے، تو میں ادھر سے گزر رہا تھا، تو میں نے 2 منٹ وہاں پہ گاڑی ٹھہرائی، وہ اشارہ تھا نا، اشارے کے ساتھ، تو کافی لوگ 5-7 لوگ تو میری گاڑی کے ادھر ادھر آ گئے کہ کہاں جانا ہے، ہم چلتے ہیں کام کے لیے۔ تو یہیں سے آپ صورتحال دیکھ لیں، وہ تو ایک میں نے مدینہ شریف کا چوک دیکھا ہے، باقی جگہ پہ بھی میں دیکھتا ہوں جو ہے نا لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کام کی تلاش میں کہ کوئی ہمیں آئے اور لے گئے۔ اور یہ جو سامنے ویو ہے وہ دیکھو ماشاءاللہ، یہ سامنے سعودی عرب کا جھنڈا ماشاءاللہ لہرا رہا ہے۔ تو باقی جو میں بات کر رہا تھا وہ یہ کہ یہاں پہ اب کام کے حالات بالکل نہیں ہے، جس کا اپنا کام ہے، اپنا سیٹ اپ ہے، وہ ماشاءاللہ یہاں پہ اوکے ہیں، ان کو کسی چیز کی پریشانی نہیں ہے ماشاءاللہ، جن کا اپنا سیٹ اپ ہے۔ جو بیچارے مزدور طبقہ والے لوگ ہیں نا، ان کے حالات نہیں ہیں، اور جو نیو آ رہے ہیں ان کے بھی حالات نہیں ہیں۔ جو نیو آتے ہیں، اقامے کی جو فیسیں ہیں وہ بڑھ گئی ہیں، یہاں پہ جو اقامہ بنتا تھا پہلے کچھ پیسوں کا، تو اب وہ بہت زیادہ پیسوں میں بننے لگا ہے۔ تو اب یہاں پہ جو نئے لوگ آ رہے ہیں، مجھے یعنی کہ جس بھائی نے کمنٹ کیا ہے اور بھی جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں خواہش مند، تو ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ آپ وہیں پہ رہیں، وہیں پہ اپنا کوئی اس کام کا سیٹ اپ بنائیں۔ یہ پردیس بہت مشکل ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا یہاں پہ کام کے حالات بالکل نہیں ہے۔ آپ یہاں پہ آئیں گے، پہلے تو آپ کو اقامے کا ایشو بنے گا، اقامہ بنتا بھی ہے نہیں بھی بنتا، ایسے سمجھو وہ 50-50 ہے، بن بھی سکتا ہے۔ آپ وہاں پہ پاکستان 6-7 لاکھ روپے بھر کے ہیں اور یہاں پہ کفیل آپ کو اقامہ نہ بنا دے، پھر بھی مشکل ہے۔ جب اقامہ نہیں ہوگا تو آپ یہاں پہ کام نہیں کرو گے، اگر اقامہ بن بھی جاتے تو پھر کام کے حالات نہیں ہے، پھر منتھلی دینی ہوگی، اپنا کھانا پینا ہے، سم کا نیٹ ہے، تو بہت مشکل ہے آج کل کے صورتحال کے مطابق جو ہے نا، یہ مزدوری ٹائپ کی جو چیزیں یہ بالکل آف ہیں مدینہ شریف میں، پورے سعودی عرب میں۔ تو آپ سے بات کرتے کرتے ایک اور لوکیشن پہ ہم آ چکے ہیں، یہ دیکھو ماشاءاللہ، یہ یہاں کی یونیورسٹی ہے، جامعہ اسلامیہ، جامعہ کہتے ہیں کالج، یہ یونیورسٹی کو اسلامیہ اس کا نام ہے، اسلامی یونیورسٹی۔ یہ انہوں نے ایک دیوار بنا رکھا ہے۔ تو ابھی چل رہے ہیں ہوٹل پہ جا کے بیٹھتے ہیں، پھر انشاءاللہ آپ سے گپ شپ لگاتے ہیں۔ یہ دیکھ رہے ہو جو ہم نے سیب لیے ہیں، تو یہ آپ لوگوں کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ وہاں پہ سیبوں کا کیا ریٹ ہے۔ تو پیارے بھائی، یہاں جو سیب ہیں وہ جیسے میں نے بکالے سے لیے ہیں، بکالے سے ملتے ہیں 10 روپے کلو، 10 ریال پہ کلو۔ آپ لیتے ہو جو سبزی والی اسپیشل سبزی والی دکان ہے جہاں پہ فروٹ ملتے ہیں اور سبزیاں وغیرہ ملتی ہیں، وہ بھی دکانیں یہاں پہ ہیں مدینہ شریف میں اسپیشل، یعنی کہ اس میں اور کچھ بھی نہیں ہوتا، جسٹ سبزیاں ہوتی ہیں، ویجیٹیبلس ہوتے ہیں اور فروٹس ہوتے ہیں۔ تو وہاں پہ یہ ملیں گے آپ کو تقریباً 8 ریال 1 کلو۔ تو یہ یعنی کہ 2 ریال کا ان کا جو ہے نا ڈیفرنس ہے اس میں بکالے میں اور اوریجنل سبزی والی دکان سے 2 ریال کا یہ ہے، کیونکہ یہ جو بکالے والے ہیں نا، یہ تو بکالے میں ہوتا ہے نا، سین ان کا علیحدہ ایک بکالے میں ہوتا ہے، لیکن جو سبزی والے ان کی دکان جہاں سے 8 روپے سے یعنی کہ ملتی ہے 8 ریال پر کلو کے حساب سے، تو وہاں پہ ماشاءاللہ جو ہے نا ان کا پورا سیٹ اپ یہی ہوتا ہے، فروٹس علیحدہ، سبزی علیحدہ۔ اور یہاں پہ دیکھو جیسے ہمارے پاکستان میں میلہ لگتا ہے، تو ویسے یہاں پہ جو ہے نا عزیزیہ کے قریب میلہ لگا ہوا ہے، منی میلہ ہے۔ یہ دیکھو یہاں پہ رات کو ٹھیک ٹھاک ماشاءاللہ ماحول ہوتا ہے، ہر رات بچے آتے ہیں جو یہاں پہ رہتے ہیں وہ انجوائے کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ شکراً یا ربی شکراً، ہدیت قلبی شکراً، نورت ضربی شکراً، شکراً یا رب، شکراً یا ربی شکراً، هديت قلبي شكرا، نورت ضربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت ضربي شكرا۔ چلیں جی، ہم اپنا جو ہے کام تھا وہ کار کرا کے گھر واپس جا رہے ہیں، تو ادھر ہم اشارے کے پاس آئے ہوئے ہیں، وہ دیکھو سامنے ریڈ اشارہ آن ہے۔ تو امید ہے جی آپ کو ہمارا جو ہے نا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا،
آج کا ولاگ جیسے اتنا ہی تھا کام کے حساب سے, کام کے اپڈیٹ کے لحاظ سے مدینہ منورہ کی. امید ہے جی آپ کو ہمارا آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو ہمارے اس یوٹیوب چینل ساجد رشید کو سبسکرائب ضرور کریں اور فیس بک پیج ساجد رشید کو فالو ضرور کریں. تو ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ, ایک نئی مدینہ منورہ کی اپڈیٹ کے ساتھ. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.